रियाज में अरब इस्लामी गैर मामूली सरबराही इजलास, फलस्तीनियों की नस्ल कुशी, खित्ते में इसराइली जारियत रोकने के लिए इकदामात पर गौर। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भी शिरकत। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने खिताब में फलस्तीनियों की नस्ल कुशी, लिबनान और ईरान पर इसराइली हमलों की खुलकर मजम्मत कर दी। कराची एयरपोर्ट खुदकुश हमले में मुलव्वस नेटवर्क का पता लगा लिया। बशीर नामी शख्स उनका हेड है जो बैरून मुल्क से कलअदम BLA की सरगर्मियां देख रहा है। वजीर दाखिला सिंध जालंजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा गाड़ी में बारूद बलूचिस्तान में नस्ब किया गया। 4 अक्टूबर को गाड़ी हब से कराची आई। फिंगरप्रिंट से खुदकुश हमलावर की शनाख्त फहद के नाम से हुई। और हुकूमत पंजाब का स्मोक से मुतासरा 4 अजला में मार्केटें, बाजार रात 8 बजे बंद करने का फैसला। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरावाला में आउटडोर सरगर्मियों पर पाबंदियां आयद। मेडिकल स्टोर, तंदूर, बेकरियां, पेट्रोल पंप, करियाना स्टोर, सब्जी, फल, गोश्त की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना हुई। वजीर आजम से सऊदी वजीर सरमायाकारी और एडवाइजर रॉयल कोर्ट मोहम्मद तजवेरी की मुलाकात। वजीर आजम ने कहा पाकिस्तान सऊदी अरब में दहाइयों पर मुहित बरादराना ताल्लुकात हैं जो हर गुजरते दिन के साथ मजीद मजबूत हो रहे हैं। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम के मौके पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात मुफीद रही। सऊदी अरब के साथ मफाहमती याददाश्तों में 8 पर काम का आगाज हो चुका। हुनरमंद अफरादी कुव्वत के हवाले से जल्द बड़ी पेशरफ्त मुतवक्के है। SIFC गैर मुल्की सरमायाकारी बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर रही है। चीन दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ खड़ा है। पाकिस्तान का आहनी दोस्त और स्ट्रेटेजिक शराकतदार है। दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी एतमाद और ताउन को नुकसान पहुंचाने की कोई भी कोशिश कामयाब नहीं होगी। चीनी वजारत खारजा की प्रेस ब्रीफिंग, तर्जुमान वजारत खारजा ने कहा चीन पाकिस्तान ताल्लुकात खराब करने की कोशिश करने वाले दहशतगर्द सजा से नहीं बच सकेंगे। चीन पाकिस्तान की इक्तिसादी और समाजी तरक्की में बेहतरी की हिमायत जारी रखेगा। कराची एयरपोर्ट खुदकुश हमले का मास्टरमाइंड बलूचिस्तान के इलाके विंदर से गिरफ्तार। जराये का कहना है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मुख्तलिफ इलाकों से 2 खुदकुश हमलावरों समेत 6 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया है। 2 मुबैना खुदकुश हमलावर कराची में सिक्योरिटी फोर्सेज और गैर मुल्कियों को निशाना बनाना चाहते थे। बलूचिस्तान काबीना ने बलूचिस्तान सिक्योरिटी ऑफ वनरेबल एस्टैब्लिशमेंट एक्ट 2024 की मंजूरी दे दी। एक्ट के तहत बलूचिस्तान में अमन की बहाली के लिए सिक्योरिटी इदारों के इक़दामात को बारावर बनाया जाएगा। काबीना इजलास से खिताब में वजीर आला सरफराज बुगटी ने कहा दहशतगर्दों से पूरी तवानाई के साथ लड़ेंगे। हुकूमत और फोर्सेज मिलकर दहशतगर्दी की इफरीत का खात्मा करेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से ऑस्ट्रेलियाई फौज के सरबराह की मुलाकात। आलमी और इलाकाई सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल। दिफा और सलामती में ताउन को मजीद मजबूत बनाने के आज़म का इयादा किया गया। जनरल आसिम मुनीर ने कहा पाक ऑस्ट्रेलिया मजबूत ताल्लुकात अमन के मुश्तरका अहदाफ के लिए मददगार साबित होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल साइमन स्टुअर्ट ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। अस्करी क़यादत का इलाकाई आलमी अमन के लिए ताउन जारी रखने की जरूरत पर जोर। GHQ आमद पर ऑस्ट्रेलियाई आर्मी चीफ ने यादगार शहदा पर फूल रखे। विफाकी हुकूमत की जानिब से हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया। सरकारी हज पैकेज 10,75,000 रुपए से 11,75,000 रुपए तक होगा। सरकारी और निजी स्कीम का हज कोटा 50-50% मुकर्रर। विफाकी वजीर मजहबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन का कहना है आज़मीन हज के लिए हज की रकम की किस्तों में अदायगी का निजाम मुतारिफ करा रहे हैं। हज की रकम 3 अक़सात में जमा हो सकेगी। पहली बार हज पर जाने वालों को तरजीह दी जाएगी। मुल्क के बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी, मौसम सर्द हो गया। सवाबी में तेज बारिश के साथ जालाबारी। स्वात, मलाकान, बुनेर और गिरदोनवाह में हल्की बारिश से मौसम ठंडा हो गया। स्वात में भी बादलों का राज। IMF का वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। मुआशी टीम का IMF मिशन के साथ तारुफी सेशन। मुआशी अहदाफ पर रिपोर्ट जमा करवाई गई। जराये ने बताया तारुफी सेशन में वजारत खजाना, FBR, स्टेट बैंक हुकाम शरीक हुए। रवां माली साल की पहली सहमाही के दौरान मुआशी अहदाफ पर वफ्द को ब्रीफ किया गया। IMF वफ्द रिपोर्ट का जायजा लेकर मुतालिका वजारतों से मुज़ाकरात करेगा। IMF वफ्द और FBR हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो गए। मिशन की वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से कल मुलाकात मुतवक्के।
بانی پی ٹی آئی کی فی الحال رہائی ممکن نظر نہیں آتی، لیکن سیاست میں کبھی بھی بدلاؤ آ سکتا ہے۔ سربراہ جے یو آئی پہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں، بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کی ضمانت میں میرا کوئی کردار نہیں۔ مظاہرے اور جلسے پی ٹی آئی کا حق ہے، اس سے نہیں روکنا چاہیے۔ عوام میں جا رہے ہیں، نومبر کے آخر میں سکھر اور 8 دسمبر کو پشاور میں جلسہ کریں گے۔ فی الحال لگتا ہے بانی پی ٹی آئی کو 190 ملین پاؤنڈ میں سزا ہوگی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ آنکھ مارنے والا بندہ نہیں، انہوں نے آگے بھی 3 سال کسی کو آنکھ نہیں مارنی۔ پی ٹی آئی کو جب بھی بات کرنا ہوگی ہمارے ساتھ ہی ہوگی۔ علی امین گنڈاپور دونوں طرف کھیلتا ہے، اس بار وہ خود ٹھیک ہو جائیں گے یا کر دیے جائیں گے۔ $190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے 79 سوالات کا جواب دینے کے لیے وقت مانگ لیا۔ عدالت نے سماعت 13 نومبر تک ملتوی کر دی۔ وکیل فیصل چودھری نے کہا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے پہلے بریت کی درخواستوں پر فیصلے کا حکم دیا ہے۔ جج نے کہا اس حوالے سے کوئی حکم نامہ موصول نہیں ہوا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ڈیالہ جیل میں قائم عدالت میں موجود تھے۔ بانی پی ٹی آئی کے کیسز کی تفصیل کے لیے درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزارت داخلہ، آئی جی اسلام آباد اور دیگر کو نوٹس، جمعرات تک جواب طلب۔ سپریم کورٹ میں آئینی بینچز کی واکنگ کے حوالے سے جسٹس امین الدین کے چیمبر میں اہم اجلاس۔ سپریم کورٹ نے آئینی بینچز سے متعلق اجلاس کے منٹس جاری کر دیے۔ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین کو کیسز کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ سینئر ریسرچ آفیسر کو 199 کے تحت آنے والے مقدمات کو اسکروٹنی کی ہدایت کی گئی۔ حکومت کی جانب سے بھارت کے لیے سخت جواب کا انتظار ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارت کے پاکستان نہ آنے پر محمد حفیظ کا رد عمل۔ ٹویٹ میں لکھا، یہ دن کا خواب تھا، بھارت چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان آئے گا۔ پاکستان ایک محفوظ ملک ہے اور ایونٹ کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ ہم تمام ٹیموں کی میزبانی کر رہے ہیں، لیکن یہ جگہ صرف بھارت کے لیے ہی محفوظ نہیں۔ میں حکومت اور پی سی بی کی جانب سے سرپرائز اور سخت فیصلے کا انتظار کر رہا ہوں۔ پی ٹی اے نے غیر رجسٹرڈ وی پی این کو فائر وال کے ذریعے بلاک کرنا شروع کر دیا۔ ذرائع پی ٹی اے کا کہنا ہے غیر رجسٹرڈ وی پی این سیکیورٹی رسک ہیں، ان سے حساس ڈیٹا اور غیر قانونی مواد تک رسائی ہو سکتی ہے۔ پی ٹی اے نے 2010 میں وی پی اینز کے رجسٹریشن کا آغاز کیا تھا۔ اب تک تقریباً 20,500 وی پی اینز رجسٹرڈ کیے جا چکے ہیں۔ حکومت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ثوابی جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانے کی تحقیقات کی ہدایت کر دی۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانے کا الزام حکومت پر عائد کر دیا۔ کہا اوچھے ہتھ کنڈوں کی ماہر حکومت کے کارندوں نے سازش کے تحت امریکی جھنڈا لہرایا۔ پی ٹی آئی کو کراچی میں جلسے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ڈیپٹی کمشنر شرقی نے سندھ ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے جب تک امن و امان بہتر نہیں ہوگا جلسے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ روسی سفیر کی گورنر سندھ سے ملاقات، دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال۔ روسی سفیر نے قائد اعظم گیلری کا دورہ کیا، شجرکاری کے تحت پودا بھی لگایا۔ اسٹیل مل کی بحالی کے لیے پاک روس ماہرین اگلے ہفتے آن لائن تبادلہ خیال کریں گے۔ روسی سفیر کی وزیر اعلیٰ سندھ سے گفتگو۔ مراد علی شاہ نے کہا روس کے ساتھ صحت، تعلیم اور ثقافت پر تعلقات کو مزید مستحکم کرنا چاہتے ہیں۔ اسٹیل مل کا نیا پلانٹ لگایا جائے تو بہتر ہوگا۔ وزیر اطلاعات سندھ شجیر النام میمن سے یو اے کی قونصل جنرل کی ملاقات۔ شجیر میمن نے کہا سندھ کی ترقی کے لیے متحدہ عرب امارات کی کوششیں کسی سے پوشیدہ نہیں۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا فیصل آباد زرعی یونیورسٹی کا دورہ، کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر پروگرام کا افتتاح کیا۔ ڈونلڈ بلوم نے کہا پروگرام کا مقصد کاشتکاری میں جدید آلات کے استعمال سے آگاہی دینا ہے۔ 5 سالہ زرعی منصوبے پر $2400 ملین لاگت آئے گی۔ آئی بی ایس سکھر کے محکمہ صحت کو 1 دسمبر کو ایم ڈی کیٹ لینے کی تجویز۔ آئی بی ایس سکھر نے تیاریاں شروع کر دی۔ پی ایم ڈی سی کے ناظم امتحانات امداد خشک اور محکمہ صحت کے زہیب حسن شیخ کو فوکل پرسن مقرر کیا گیا ہے۔ امیدواروں کو ایم سی کیوز میں 5 کے بجائے 4 جوابات کے آپشنز کی تجویز دی گئی ہے۔ کراچی کے بلدیہ ٹاؤن میں تیز رفتار بس کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک بچہ جاں بحق۔ موٹر سائیکل سوار شخص بیٹی اور 2 بیٹوں کو اسکول چھوڑنے جا رہا تھا۔ والد، بیٹی اور بیٹا زخمی ہے۔ لیاری ایکسپریس وے پر تیز رفتار جیپ نیچے گر گئی، ایک شخص جاں بحق، 3 زخمی۔ پولیس کا کہنا ہے ڈرائیور نشے میں تھا، زخمی ڈرائیور کو حراست میں لے لیا۔ گھی اور کوکنگ آئل قیمتوں میں 30 روپے فی کلو کا اضافہ۔ کوکنگ آئل کی قیمت 530 سے بڑھ کر 560 اور گھی کی قیمت 520 سے بڑھ کر 550 روپے فی کلو ہو گئی۔
मार्केट डीलर्स का कहना है कि एक माह में ब्रांडेड घी की कीमत 120 रुपए बढ़ चुकी है। सऊदी अरब के आर्मी चीफ फयाज रवेली तेहरान पहुंच गए। ईरानी हममनसब मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से मुलाकात। दोनों मुल्कों की मुसल्लह फांच के दरमियान ताउन में इजाफे के इम्कानात पर जोर दिया। सऊदी आर्मी चीफ ने कहा बीजिंग मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन में इजाफे के लिए अच्छी बुनियाद है। जनरल बाकरी ने सऊदी वजीर दिफा को ईरान के दौरे की दावत भी दी। इसराइली फोर्सेस की गजा में बमबारी, पनाह गुज़ीन कैंपों पर हमले तेज कर दिए। 24 घंटे में मजीद 52 फलस्तीनी शहीद और 164 जख्मी हो गए। शिमाली गजा में 19 और जिबालिया में 13 बच्चों समेत 33 फलस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी हुए। आए अमन बहाल करें, कशीदगी कम करें, यूक्रेन जंग मजीद न बढ़ाएं, जमीनी कब्जे का लेन देन करके अमन मुआहिदा कर लें। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी हममनसब व्लादिमीर पुतिन को फोन करके मशवरा दे दिया। वॉशिंगटन पोस्ट का कहना है ट्रंप ने यूक्रेनी सदर से भी राब्ता किया और खित्ते के अमन से मुताल्लिक तशवीश से आगाह किया। पाकिस्तानी स्क्वाड टी20 सीरीज के पहले मैच के लिए पर्थ से ब्रिस्बेन रवाना। टीम में शामिल दीगर खिलाड़ी पाकिस्तान से ब्रिस्बेन पहुंच गए। उस्मान खान, उमैर बिन यूसुफ, साहबजादा फरहान, सुफियान मुकीम, अब्बास आफरीदी और जहादात खान शामिल। जोश फिलिप टी20 सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलिया स्क्वाड में शामिल। पाक ऑस्ट्रेलिया टी20 सीरीज का पहला मैच जुमेरात को ब्रिस्बेन में होगा। मैंने आज तक जितने भी फाइनल खेले हैं और जितने भी बड़े इवेंट में फाइनल खेला हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने विन किया है। मैंने टाइटल जीता पाकिस्तान के लिए तीसरी बार। जब प्लेयर परफॉर्म करके आता है, जीत के आता है, पाकिस्तान के लिए ट्रॉफी लेके आता है, तो जो हुकूमती ओहदेदारान हैं उनको आना चाहिए, उनको रिसीविंग करनी चाहिए ताकि प्लेयर का हौसला बढ़ सके। यकीन था ये टाइटल भी जीत जाऊंगा। आज तक किसी बड़े इवेंट का फाइनल नहीं हारा। पाकिस्तान को तीसरी बार वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप का टाइटल जितवाने वाले मोहम्मद आसिफ की बाखबर सवेरा में गुफ्तगू। कहा हुकूमती अरकान को प्लेयर्स के इस्तकबाल के लिए आना चाहिए। और मारूफ गुलकार ए नैयर को दुनिया से गुजरे 8 बरस बीत गए। पाकिस्तानी फिल्म दुनिया में अपनी आवाज का जादू जगाने वाले ए नैयर ने 5 बार बेहतरीन गुलकार का निगार अवार्ड अपने नाम किया। उनके गायकी ताज भी दिलों के ताज छेड़ देते हैं।